बेबी बाजी की बहुएं की कहानी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है। फुप्पो रिजवाना जमाल को अपनी मुट्ठी में करने और इसको अपनी बातों से बहला फुसलाकर मकान अपने नाम करवाने में कामयाब तो हो चुकी है और अब वो अपनी बेटी सायरा के जरिए एक तरफ अस्मा का बुटीक, इसका कारोबार और दूसरी तरफ अजरा का शौहर जमाल हथियाने के चक्कर में है। इसीलिए तो अब इन्होंने अजरा के साथ अपना रवैया बज़ाहिर दोस्ताना कर लिया है और वलीद की शादी की तैयारी की सारी जिम्मेदारियां अजरा को सौंप कर खुद अपने पुराने मोहल्लेदार लड़के बिलाल के साथ नई साजिश रचने की तैयारी कर रही है। दूसरी तरफ अजरा वलीद की शादी की तैयारियां बहुत दिल और मोहब्बत से कर रही है। वो अपने बजट के अंदर रहते हुए सारे काम बहुत लगन से करवा रही है। जब वलीद इनसे शादी के 50 कार्ड्स मांगता है तो सब हैरान होते हैं कि आखिर वलीद किन दोस्तों को अपनी शादी में बुलाना चाहता है। मगर जब वलीद अजरा, जमाल और फरद को साथ लेकर इस ओल्ड होम जाएगा और इनको बताएगा कि ये है वो जगह जहाँ इनकी माँ बेबी बाजी ने अपने बेटों के बेघर किए जाने के बाद अपनी जिंदगी के दिन गुजारे थे, तो अजरा बेबी बाजी के साथ की गई अपनी ज्यादतियों को याद करके बहुत शर्मिंदा होती है और रोती भी है। फरद को भी अपनी संगदिली और ज्यादती पे शर्मिंदगी होती है, क्योंकि वो अजरा और फरद ही थी जिन्होंने बेबी बाजी को घर से निकाल लिया था और बेसरो सामानी की हालत में बेबी बाजी ने इस ओल्ड होम में पनाह ली थी। अब वलीद इनको बताएगा कि मेरी माँ की वजह से मुझे इन तमाम बेआसरा माओं से मोहब्बत है और मैं इनको अपनी माँ की तरह अपनी शादी में इनवाइट करूंगा और इनके लिए ही मुझे वो 50 कार्ड्स चाहिए थे। दूसरी तरफ वासिफ की पुरानी क्लास फेलो रामीन, जो अब इसकी बिजनेस पार्टनर भी बन चुकी है और अब वो वासिफ की लाइफ पार्टनर बनने के ख्वाब देख रही है। इसीलिए तो इसे वासिफ का फर्द के लिए केयर करना, इसका ख्याल रखने पे बहुत गुस्सा आता है और वासिफ भी अपना हक समझती है और चाहती है कि वासिफ अपना सारा वक्त इसके साथ गुजारे। मगर वासिफ भी अब रामीन की इस अजारादारी और रोक टोक से चिढ़ जाएगा और होप्स हो कि बहुत जल्द वो रामीन के गलत इरादों के बारे में जान जाएगा और इससे अपना रास्ता अलग कर लेगा। बेबी बाजी की बहुएं की कहानी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है। फुप्पो रिजवाना जमाल को अपनी मुट्ठी में करने और इसको अपनी बातों से बहला फुसलाकर मकान अपने नाम करवाने में कामयाब तो हो चुकी है और अब वो अपनी बेटी सायरा के जरिए एक तरफ अस्मा का बुटीक, इसका कारोबार और दूसरी तरफ अजरा का शौहर जमाल हथियाने के चक्कर में है। इसीलिए तो अब इन्होंने अजरा के साथ अपना रवैया बज़ाहिर दोस्ताना कर लिया है और वलीद की शादी की तैयारी की सारी जिम्मेदारियां अजरा को सौंप कर खुद अपने पुराने मोहल्लेदार लड़के बिलाल के साथ नई साजिश रचने की तैयारी कर रही है। दूसरी तरफ अजरा वलीद की शादी की तैयारियां बहुत दिल और मोहब्बत से कर रही है। वो अपने बजट के अंदर रहते हुए सारे काम बहुत लगन से करवा रही है। जब वलीद इनसे शादी के 50 कार्ड्स मांगता है तो सब हैरान होते हैं कि आखिर वलीद किन दोस्तों को अपनी शादी में बुलाना चाहता है। मगर जब वलीद अजरा, जमाल और फरद को साथ लेकर इस ओल्ड होम जाएगा और इनको बताएगा कि ये है वो जगह जहाँ इनकी माँ बेबी बाजी ने अपने बेटों के बेघर किए जाने के बाद अपनी जिंदगी के दिन गुजारे थे, तो अजरा बेबी बाजी के साथ की गई अपनी ज्यादतियों को याद करके बहुत शर्मिंदा होती है और रोती भी है। फरद को भी अपनी संगदिली और ज्यादती पे शर्मिंदगी होती है, क्योंकि वो अजरा और फरद ही थी जिन्होंने बेबी बाजी को घर से निकाल लिया था और बेसरो सामानी की हालत में बेबी बाजी ने इस ओल्ड होम में पनाह ली थी। अब वलीद इनको बताएगा कि मेरी माँ की वजह से मुझे इन तमाम बेआसरा माओं से मोहब्बत है और मैं इनको अपनी माँ की तरह अपनी शादी में इनवाइट करूंगा और इनके लिए ही मुझे वो 50 कार्ड्स चाहिए थे। दूसरी तरफ वासिफ की पुरानी क्लास फेलो रामीन, जो अब इसकी बिजनेस पार्टनर भी बन चुकी है और अब वो वासिफ की लाइफ पार्टनर बनने के ख्वाब देख रही है। इसीलिए तो इसे वासिफ का फर्द के लिए केयर करना, इसका ख्याल रखने पे बहुत गुस्सा आता है और वासिफ भी अपना हक समझती है और चाहती है कि वासिफ अपना सारा वक्त इसके साथ गुजारे। मगर वासिफ भी अब रामीन की इस अजारादारी और रोक टोक से चिढ़ जाएगा और होप्स हो कि बहुत जल्द वो रामीन के गलत इरादों के बारे में जान जाएगा और इससे अपना रास्ता अलग कर लेगा। बेबी बाजी की बहुएं की कहानी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है। फुप्पो रिजवाना जमाल को अपनी मुट्ठी में करने और इसको अपनी बातों से बहला फुसलाकर मकान अपने नाम करवाने में कामयाब तो हो चुकी है और अब वो अपनी बेटी सायरा के जरिए एक तरफ अस्मा का बुटीक, इसका कारोबार और दूसरी तरफ अजरा का शौहर जमाल हथियाने के चक्कर में है। इसीलिए तो अब इन्होंने अजरा के साथ अपना रवैया बज़ाहिर दोस्ताना कर लिया है और वलीद की शादी की तैयारी की सारी जिम्मेदारियां अजरा को सौंप कर खुद अपने पुराने मोहल्लेदार लड़के बिलाल के साथ नई साजिश रचने की तैयारी कर रही है। दूसरी तरफ अजरा वलीद की शादी की तैयारियां बहुत दिल और मोहब्बत से कर रही है। वो अपने बजट के अंदर रहते हुए सारे काम बहुत लगन से करवा रही है। जब वलीद इनसे शादी के 50 कार्ड्स मांगता है तो सब हैरान होते हैं कि आखिर वलीद किन दोस्तों को अपनी शादी में बुलाना चाहता है। मगर जब वलीद अजरा, जमाल और फरद को साथ लेकर इस ओल्ड होम जाएगा और इनको बताएगा कि ये है वो जगह जहाँ इनकी माँ बेबी बाजी ने अपने बेटों के बेघर किए जाने के बाद अपनी जिंदगी के दिन गुजारे थे, तो अजरा बेबी बाजी के
کے ساتھ کی گئی اپنی زیادتیوں کو یاد کر کے بہت شرمندہ ہوتی ہے اور روتی بھی ہے۔ فرد کو بھی اپنی سنگ دلی اور زیادتی پہ شرمندگی ہوتی ہے کیونکہ وہ عذرا اور فرد ہی تھی جنہوں نے بیبی باجی کو گھر سے نکال لیا تھا اور بے سر و سامانے کی حالت میں بیبی باجی نے اس اولڈ ہوم میں پناہ لی تھی۔ اب ولید ان کو بتائے گا کہ میری ماں کی وجہ سے مجھے ان تمام بے آسرا ماؤں سے محبت ہے اور میں ان کو اپنی ماں کی طرح اپنی شادی میں انوائٹ کروں گا اور ان کے لیے ہی مجھے وہ 50 کارڈز چاہیے تھے۔ دوسری طرف واصف کی پرانی کلاس فیلو رامین جو اب اس کی بزنس پارٹنر بھی بن چکی ہے اور اب وہ واصف کی لائف پارٹنر بننے کے خواب دیکھ رہی ہے، اسی لیے تو اسے واصف کا فرد کے لیے کیئر کرنا، اس کا خیال رکھنے پہ بہت غصہ آتا ہے اور واصف بھی اپنا حق سمجھتی ہے اور چاہتی ہے کہ واصف اپنا سارا وقت اس کے ساتھ گزارے، مگر واصف بھی اب رامین کی اس اجارہ داری اور روک ٹوک سے چڑ جائے گا اور ہوپ سو کہ بہت جلد وہ رامین کے غلط ارادوں کے بارے میں جان جائے گا اور اس سے اپنا راستہ الگ کر لے گا۔ بیبی باجی کی بہوئیں کی کہانی تیزی سے آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ پھپھو رضوانہ جمال کو اپنی مٹھی میں کرنے اور اس کو اپنی باتوں سے بہلا پھسلا کر مکان اپنے نام کروانے میں کامیاب تو ہو چکی ہے اور اب وہ اپنی بیٹی سائرہ کے ذریعے ایک طرف اسما کا بوتیک، اس کا کاروبار اور دوسری طرف عذرا کا شوہر جمال ہتھیانے کے چکر میں ہے، اسی لیے تو اب انہوں نے عذرا کے ساتھ اپنا رویہ بظاہر دوستانہ کر لیا ہے اور ولید کی شادی کی تیاری کی ساری ذمہ داریاں عذرا کو سونپ کر خود اپنے پرانے محلے دار لڑکے بلال کے ساتھ نئی سازش رچنے کی تیاری کر رہی ہے۔ دوسری طرف عذرا ولید کی شادی کی تیاریاں بہت دل اور محبت سے کر رہی ہے، وہ اپنے بجٹ کے اندر رہتے ہوئے سارے کام بہت لگن سے کروا رہی ہے۔ جب ولید ان سے شادی کے 50 کارڈز مانگتا ہے تو سب حیران ہوتے ہیں کہ آخر ولید کن دوستوں کو اپنی شادی میں بلانا چاہتا ہے، مگر جب ولید عذرا، جمال اور فرد کو ساتھ لے کر اس اولڈ ہوم جائے گا اور ان کو بتائے گا کہ یہ ہے وہ جگہ جہاں ان کی ماں بیبی باجی نے اپنے بیٹوں کے بے گھر کیے جانے کے بعد اپنی زندگی کے دن گزارے تھے، تو عذرا بیبی باجی کے ساتھ کی گئی اپنی زیادتیوں کو یاد کر کے بہت شرمندہ ہوتی ہے اور روتی بھی ہے۔ فرد کو بھی اپنی سنگ دلی اور زیادتی پہ شرمندگی ہوتی ہے کیونکہ وہ عذرا اور فرد ہی تھی جنہوں نے بیبی باجی کو گھر سے نکال لیا تھا اور بے سر و سامانے کی حالت میں بیبی باجی نے اس اولڈ ہوم میں پناہ لی تھی۔ اب ولید ان کو بتائے گا کہ میری ماں کی وجہ سے مجھے ان تمام بے آسرا ماؤں سے محبت ہے اور میں ان کو اپنی ماں کی طرح اپنی شادی میں انوائٹ کروں گا اور ان کے لیے ہی مجھے وہ 50 کارڈز چاہیے تھے۔ دوسری طرف واصف کی پرانی کلاس فیلو رامین جو اب اس کی بزنس پارٹنر بھی بن چکی ہے اور اب وہ واصف کی لائف پارٹنر بننے کے خواب دیکھ رہی ہے، اسی لیے تو اسے واصف کا فرد کے لیے کیئر کرنا، اس کا خیال رکھنے پہ بہت غصہ آتا ہے اور واصف بھی اپنا حق سمجھتی ہے اور چاہتی ہے کہ واصف اپنا سارا وقت اس کے ساتھ گزارے، مگر واصف بھی اب رامین کی اس اجارہ داری اور روک ٹوک سے چڑ جائے گا اور ہوپ سو کہ بہت جلد وہ رامین کے غلط ارادوں کے بارے میں جان جائے گا اور اس سے اپنا راستہ الگ کر لے گا۔ بیبی باجی کی بہوئیں کی کہانی تیزی سے آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ پھپھو رضوانہ جمال کو اپنی مٹھی میں کرنے اور اس کو اپنی باتوں سے بہلا پھسلا کر مکان اپنے نام کروانے میں کامیاب تو ہو چکی ہے اور اب وہ اپنی بیٹی سائرہ کے ذریعے ایک طرف اسما کا بوتیک، اس کا کاروبار اور دوسری طرف عذرا کا شوہر جمال ہتھیانے کے چکر میں ہے، اسی لیے تو اب انہوں نے عذرا کے ساتھ اپنا رویہ بظاہر دوستانہ کر لیا ہے اور ولید کی شادی کی تیاری کی ساری ذمہ داریاں عذرا کو سونپ کر خود اپنے پرانے محلے دار لڑکے بلال کے ساتھ نئی سازش رچنے کی تیاری کر رہی ہے۔ دوسری طرف عذرا ولید کی شادی کی تیاریاں بہت دل اور محبت سے کر رہی ہے، وہ اپنے بجٹ کے اندر رہتے ہوئے سارے کام بہت لگن سے کروا رہی ہے۔ جب ولید ان سے شادی کے 50 کارڈز مانگتا ہے تو سب حیران ہوتے ہیں کہ آخر ولید کن دوستوں کو اپنی شادی میں بلانا چاہتا ہے، مگر جب ولید عذرا، جمال اور فرد کو ساتھ لے کر اس اولڈ ہوم جائے گا اور ان کو بتائے گا کہ یہ ہے وہ جگہ جہاں ان کی ماں بیبی باجی نے اپنے بیٹوں کے بے گھر کیے جانے کے بعد اپنی زندگی کے دن گزارے تھے، تو عذرا بیبی باجی کے ساتھ کی گئی اپنی زیادتیوں کو یاد کر کے بہت شرمندہ ہوتی ہے اور روتی بھی ہے۔ فرد کو بھی اپنی سنگ دلی اور زیادتی پہ شرمندگی ہوتی ہے کیونکہ وہ عذرا اور فرد ہی تھی جنہوں نے بیبی باجی کو گھر سے نکال لیا تھا اور بے سر و سامانے کی حالت میں بیبی باجی نے اس اولڈ ہوم میں پناہ لی تھی۔ اب ولید ان کو بتائے گا کہ میری ماں کی وجہ سے مجھے ان تمام بے آسرا ماؤں سے محبت ہے اور میں ان کو اپنی ماں کی طرح اپنی شادی میں انوائٹ کروں گا اور ان کے لیے ہی مجھے وہ 50 کارڈز چاہیے تھے۔ دوسری طرف واصف کی پرانی کلاس فیلو رامین جو اب اس کی بزنس پارٹنر بھی بن چکی ہے اور اب وہ واصف کی لائف پارٹنر بننے کے خواب دیکھ رہی ہے، اسی لیے تو اسے واصف کا فرد کے لیے کیئر کرنا، اس کا خیال رکھنے پہ بہت غصہ آتا ہے اور واصف بھی اپنا حق سمجھتی ہے اور چاہتی ہے کہ واصف اپنا سارا وقت اس کے ساتھ گزارے، مگر واصف بھی اب رامین کی اس اجارہ داری اور روک ٹوک سے چڑ جائے گا اور ہوپ سو کہ بہت جلد وہ رامین کے غلط ارادوں کے بارے میں جان جائے گا اور اس سے اپنا راستہ الگ کر لے گا۔
बेबी बाजी की बहुएं की कहानी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है। फुप्पो रिजवाना जमाल को अपनी मुट्ठी में करने और इसको अपनी बातों से बहला फुसलाकर मकान अपने नाम करवाने में कामयाब तो हो चुकी है और अब वो अपनी बेटी सायरा के जरिए एक तरफ अस्मा का बुटीक, इसका कारोबार और दूसरी तरफ अजरा का शौहर जमाल हथियाने के चक्कर में है। इसीलिए तो अब इन्होंने अजरा के साथ अपना रवैया बज़ाहिर दोस्ताना कर लिया है और वलीद की शादी की तैयारी की सारी जिम्मेदारियां अजरा को सौंप कर खुद अपने पुराने मोहल्लेदार लड़के बिलाल के साथ नई साजिश रचने की तैयारी कर रही है। दूसरी तरफ अजरा वलीद की शादी की तैयारियां बहुत दिल और मोहब्बत से कर रही है। वो अपने बजट के अंदर रहते हुए सारे काम बहुत लगन से करवा रही है। जब वलीद इनसे शादी के 50 कार्ड्स मांगता है तो सब हैरान होते हैं कि आखिर वलीद किन दोस्तों को अपनी शादी में बुलाना चाहता है। मगर जब वलीद अजरा, जमाल और फरद को साथ लेकर इस ओल्ड होम जाएगा और इनको बताएगा कि ये है वो जगह जहाँ इनकी माँ बेबी बाजी ने अपने बेटों के बेघर किए जाने के बाद अपनी जिंदगी के दिन गुजारे थे, तो अजरा बेबी बाजी के साथ की गई अपनी ज्यादतियों को याद करके बहुत शर्मिंदा होती है और रोती भी है। फरद को भी अपनी संगदिली और ज्यादती पे शर्मिंदगी होती है क्योंकि वो अजरा और फरद ही थी जिन्होंने बेबी बाजी को घर से निकाल लिया था और बेसरो सामानी की हालत में बेबी बाजी ने इस ओल्ड होम में पनाह ली थी। अब वलीद इनको बताएगा कि मेरी माँ की वजह से मुझे इन तमाम बेआसरा माओं से मोहब्बत है और मैं इनको अपनी माँ की तरह अपनी शादी में इनवाइट करूंगा और इनके लिए ही मुझे वो 50 कार्ड्स चाहिए थे। दूसरी तरफ वासिफ की पुरानी क्लास फेलो रामीन, जो अब इसकी बिजनेस पार्टनर भी बन चुकी है और अब वो वासिफ की लाइफ पार्टनर बनने के ख्वाब देख रही है, इसीलिए तो इसे वासिफ का फर्द के लिए केयर करना, इसका ख्याल रखने पे बहुत गुस्सा आता है और वासिफ भी अपना हक समझती है और चाहती है कि वासिफ अपना सारा वक्त इसके साथ गुजारे। मगर वासिफ भी अब रामीन की इस अजारदारी और रोक टोक से चिढ़ जाएगा और होप्स हो कि बहुत जल्द वो रामीन के गलत इरादों के बारे में जान जाएगा और इससे अपना रास्ता अलग कर लेगा।